आज भी मैं आसमानी बाप और आसमानी माँ का शुक्र अदा करता हूँ इस दुआया हफ्ते को मुकर्रर करने और हमें हर रोज दुआ करने का वक्त देने के लिए, ताकि हमारे हाथों को पाक तरीन, खूबसूरत तरीन और अजीम तरीन हाथ बनाए। आज आप और मैं मिलकर खुदा के कलमात का मुताला करेंगे। 2000 साल पहले यसु के आसमान पर जाने के बाद उनके शागिर्द मरकज के बाला खाना में मिलकर इकट्ठे हुए और जान फिशानी से दुआ की। सो आज आइए हम खुदा के कलमात का मुतालिया उन्वान दुआया दिल और दुआया हाथ के तहत करें, और आइए किताब मुकद्दस से ये मुताला करने के लिए वक्त सर्फ करें कि रूहानी तौर पर दुआ ईमान का एक बहुत अहम अमल है। ये कभी भी काफी नहीं हो सकता, अगरचे हम दुआ की अहमियत पर 1000 या 10,000 बार जोर दें। जब हमारे बाप और माँ ने हम पर दुआ की अहमियत को वाज़िया किया, उन्होंने कहा कि दुआ हमारी रूहों का सांस है। इंसानों के लिए सबसे अहम चीज सांस लेना है। वो जो सांस नहीं लेते मुर्दा हैं। इसलिए वो जिंदा सबूत दुआ है जो जाहिर करता है कि हमारी रूहें जिंदा हैं। हम समझ सकते हैं कि दुआ जिंदा सबूत है। बहुत अरसा पहले अल्ब्रेक्ट ड्यूरर नामी एक मशहूर मुसव्विर था। उसकी एक हिकायत है। ये मुसव्विर बहुत मशहूर था, ताहम जब वो छोटा था वो बहुत गरीब और मोहताज था। इस वजह से अगरचे वो मुसव्वरी सीखना चाहता था, उसके खानदान के माली हालात इतने अच्छे नहीं थे कि अपनी तालीमात खत्म कर पाता। ड्यूरर ने अपने दोस्तों में से एक के साथ, जो उसकी तरह के यकसा हालात में था, इस हकीकत के मुतल्लिक बात की कि वो अपनी खानदानी वजूहात के बायस तालीम जारी नहीं रख सकता था। वो दोनों बहुत अच्छी तरह जानते थे कि उन दोनों के खानदान किस कदर गरीब थे, और उन्होंने एक चीज का मशवरा किया। ड्यूरर का दोस्त जानता था कि मुसव्वर के तौर पर ड्यूरर में एक शानदार काबिलियत है, इसलिए उसने कहा कि क्यों ना हम बारी बारी काम करें और आर्ट की तालीम जारी रखने के लिए एक दूसरे को सहारा दें। जब हम में से एक तालीम खत्म कर ले तो वो काम कर सकता है और दूसरे की मदद कर सकता है। ड्यूरर के दोस्त ने कुछ यूं तजवीज दी। ड्यूरर को ये एक बहुत ही अच्छा ख्याल लगा, बस उसने कहा कि आओ फिर ऐसा ही करें। ड्यूरर के दोस्त ने पहले काम करना शुरू किया, और वो एक भी महीना छोड़े बगैर ड्यूरर की तदरीसी फीस और रिहायशी अखराजात के लिए यूनिवर्सिटी में उसकी तालीमात के खत्म हो जाने तक खर्चा भेजने लगा। उसने तुंदही से तोआम खाना में काम किया, और ड्यूरर को बगैर नाकामी के हर महीने उसकी रिहायशी लागत और तालीमी अखराजात के लिए खर्चा भेजा, क्योंकि उन्होंने एक दूसरे से वादा किया था कि ड्यूरर अपनी तालीमात खत्म करने के बाद तदरीसी अखराजात के लिए उसको सहारा देगा। जब ड्यूरर अपनी तालीमात खत्म करने वाला था तो उसका नाम फन की दुनिया में जाना जाने लगा, और ड्यूरर की तस्वीर भी एक के बाद एक सराही जाने लगी और बिकने लगी। इस तरह उसने अपनी तालीमात मुकम्मल की, और एक दिन वो अपने दोस्त से मिलने उस तोआम खाने पर गया जहां वो काम करता था। जब वो तोआम खाने पर पहुंचा तो उसने अपने दोस्त को अपना काम खत्म करने के बाद एक कोने में खुदा से दुआ करते देखा। वो कुछ यूं दुआ कर रहा था, खुदावंद, मेरे हाथ सख्त मेहनत का काम करने की वजह से पहले ही सख्त हो चुके हैं, इसलिए मैं अब से नफीस तस्वीर नहीं बना सकता। बराह करम ड्यूरर की मदद कीजिए कि वो मेरी जगह भी तस्वीर बना सके, और उसकी मदद करें कि वो आपके जलाल के लिए खूबसूरत तस्वीर बना सके। ड्यूरर ने इत्तफाकिया तौर पर अपने दोस्त को इस तरह दुआ करते देख लिया था।
और वो इससे बेहद मुतासिर हुआ। ड्यूरर के दोस्त ने उसे सहारा देने के लिए दिन रात काम किया और उसके सख्त मेहनत से काम करने की वजह से उसके हाथ सख्त हो गए थे और वो आइंदा नफीस तस्वीर बना नहीं सकता था। वो ये अच्छी तरह जानता था, मगर उसने अभी तक ड्यूरर को इसके मुतल्लिक जानने नहीं दिया था और वो हमेशा इसी तरह बहुत सरगर्मी से खुदा से दुआ किया करता था। जब ड्यूरर ने ये देखा, वो जज्बात से भर गया और उसने अपने दोस्त के दुआया हाथ देखे जो कि नफीस तस्वीर बनाने के बरक्स बहुत खुरदरे हो चुके थे। अपने दोस्त के दुआया हाथ देखकर ड्यूरर बहुत ज्यादा मुतासिर हुआ और उसने उन हाथों की एक तस्वीर बनाई। ये है एल्ब्रेक्ट ड्यूरर के दुआया हाथ। ये एक अजीम तस्वीर बन गई और फन की दुनिया के बेहतरीन शाहकारों में से एक बन गई। बस लोग ये कहते हैं कि दुनिया में साफ तरीन हाथ दुआया हाथ हैं। वो ये भी कहते हैं कि अजीम तरीन हाथ दुआया हाथ हैं। लोग कहते हैं कि जहां दुआ करने वाला शख्स बैठता है वो अजीम तरीन नशिस्त है और बुलंद तरीन नशिस्त है। खुदा हमें यानी अपने फर्जंदों को बख्शते हैं कि साफ तरीन हाथ पाएं। खुदा ने हमें अजीम तरीन हाथ बख्शे हैं और बख्शा है कि हम अजीम तरीन नशिस्त पर बैठें और हमें अजीम तरीन नशिस्त बख्शने की गर्ज से हमारे खुदा ने हमें ये दुआया हफ्ता और दुआ करने का मौका दिया है। जब हम इसके मुतल्लिक दसों और सैकड़ों मर्तबा सोचें तो ये दुनिया के तमाम खजानों में से अजीम तरीन खजाना है कि हम दुआ का वक्त और दुआ का एक दिल पाने के काबिल हों। इसलिए आइए हम मत्ती 7 बाब के जरिए दुआ के मुतल्लिक खुदा की तालीमात सीखें। आइए हम मत्ती 7 बाब 7 आयत पर एक नजर डालें। मांगो तो तुमको दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाजा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। क्योंकि जो कोई मांगता है उसे मिलता है और जो ढूंढता है वो पाता है और जो खटखटाता है उसके वास्ते खोला जाएगा। तुम में ऐसा कौन सा आदमी है कि अगर उसका बेटा उससे रोटी मांगे तो वो उससे पत्थर दे, या अगर मछली मांगे तो उसे सांप दे? बस जबकि तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है अपने मांगने वालों को अच्छी चीजें क्यों ना देगा? ये वाकई खुदा का एक बेशकीमत वादा है। हमें खुद पर नजरसानी करनी है कि आया हम मुकद्दस चीजों के लिए फिक्रमंदी के दिल के साथ अपने प्यारे सयून के फर्जंदों और उन लोगों के लिए जो अभी तक सच्चाई में नहीं आए दुआ कर रहे हैं। ड्यूरर का दोस्त आइंदा के लिए अपने हाथों से नफीस तस्वीर बनाने के काबिल नहीं था, क्योंकि वो पहले ही गैर हमवार और सख्त हो चुके थे। ताहम वो अभी तक अपने दोस्त के मुस्तकबिल के लिए फिक्रमंद और परेशान था और दुआ करता था, ऐ खुदा बराह करम उसकी मदद करें और उसे मजीद काबिलियत दें ताकि वो इस काबिल हो सके कि वो मेरे लिए भी मुसव्वरी कर सके और उसकी तकमील कर सके जो वो और मैं चाहते हैं। जब ड्यूरर ने अपने दोस्त की दिल को छू जाने वाली दुआ सुनी तो अगरचे वो यकसा इंसान था, उसके दुआया हाथ उसकी नजर में बहुत अजीम और बहुत पाक नजर आए और उसने महसूस किया कि वो बुलंद तरीन और अजीम तरीन दर्जा पर खड़ा है। हत्ता के इस लम्हा पर भी हमारी आसमानी माँ हमारी रूहों की निजात के लिए दुआ करती हैं। आइए हम उनके मुतल्लिक एक बार फिर सोचें। उनके हाथ साफ तरीन हैं जो दुआ करते हैं। हमारी आसमानी माँ के हाथ अजीम तरीन हैं। माँ बुलंद तरीन दर्जा पर दुआ कर रही हैं और वो बुलंद तरीन नशिस्त पर बैठी हैं। आए हमेशा अपनी माँ के मुतल्लिक सोचें जो दुआ कर रही हैं। आइए हम इसके मुतल्लिक भी सोचें कि हम माँ को उनके फर्जंदों के तौर पर खुश करने के लिए क्या कर सकते हैं। सयून के तमाम फर्जंदों को उनसे पूछना चाहिए
اور ایسی چیزیں ڈھونڈنی چاہیے جو ہم ان کو خوش کرنے کے لیے کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے کام کرنے کو دروازے پر کھٹکھٹانا چاہیے۔ خدا نے ہمیں تمام موقعوں پر خدا سے دعا کرنے کی تعلیم دی ہے۔ آئیے ہم افسیوں 6 باب 10 آیت پر نظر ڈالتے ہیں۔ افسیوں 6 باب 10 آیت: غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم ابلیس کے منصوبوں کے مقابلے میں قائم رہ سکو، کیونکہ ہمیں خون اور گوشت سے کشتی نہیں کرنا ہے، بلکہ حکومت والوں اور اختیار والوں اور اس دنیا کی تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقاموں میں ہیں۔ اس واسطے تم خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ برے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو۔ پس سچائی سے اپنی کمر کس کر اور راست بازی کا بختر لگا کر اور پاؤں میں صلح کی خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہو، جس سے تم اس شریر کے سب جلتے ہوئے تیروں کو بجھا سکو، اور نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو۔ اور ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اور ہر وقت اور ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو۔ دعا اور منت کے بغیر یہ سب کچھ ناممکن ہے۔ اگرچہ ہم طاقتور ہتھیاروں کے ساتھ ایک مضبوط بختر لگا لیں اور حفاظتی لباس پہن لیں جو تمام جسم کی حفاظت کر سکتا ہو، تو بھی دعاؤں اور منتوں کے بغیر ہم روحانی جنگ میں فتح حاصل نہیں کر سکتے۔ اور ہر وقت اور ہر طرح سے روح میں دعا اور منت کرتے رہو۔ ہر وقت اور ہر طرح سے دعا کرنا سے مراد وقت اور بے وقت دعا کرنا ہے، اور اسی غرض سے جاگتے رہو کہ سب مقدسوں کے واسطے بلا ناگہ دعا کیا کرو، اور میرے لیے بھی، تاکہ بولنے کے وقت مجھے کلام کرنے کی توفیق ہو، جس سے میں خوشخبری کے بھید کو دلیری سے ظاہر کروں، جس کے لیے زنجیر سے جکڑا ہوا ایلچی ہوں، اور اس کو ایسی دلیری سے بیان کروں جیسا بیان کرنا مجھ پر فرض ہے۔ کتاب مقدس کے تمام سچائی کے کلمات ہمیں سکھاتے ہیں کہ ہم ہمیشہ وقت اور بے وقت ہر طرح سے دعاؤں اور منتوں کے ساتھ اپنے پورے دل سے دعا کریں۔ یہی خدا کی مرضی ہے۔ جو کچھ بھی ہم کریں، ہمیں ہمیشہ خدا کی قوت مانگنی، باپ اور ماں سے دعا کرنا اور خدا کی مدد مانگنی چاہیے، اور خدا کے ساتھ نجات کا کام کرنا چاہیے۔ یہ خدا کی تعلیم ہے۔ آئیے افسیوں 3 باب 14 آیت پر نظر ڈالیں۔ اس سبب سے میں اس باپ کے آگے گھٹنے ٹیکتا ہوں، جس کا مطلب خدا سے دعا کرنا ہے، جس سے آسمان اور زمین کا ہر ایک خاندان نامزد ہے، کہ وہ اپنے جلال کی دولت کے موافق تمہیں یہ عنایت کرے کہ تم اس کے روح سے اپنی باطنی انسانیت میں بہت ہی زور آور ہو جاؤ، اور ایمان کے وسیلے سے مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے، تاکہ تم محبت میں جڑ پکڑ کے اور بنیاد قائم کر کے سب مقدسوں سمیت بخوبی معلوم کر سکو کہ اس کی چوڑائی اور لمبائی اور اونچائی اور گہرائی کتنی ہے، اور مسیح کی اس محبت کو جان سکو جو جاننے سے باہر ہے، تاکہ تم خدا کی ساری معموری تک معمور ہو جاؤ۔ اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے، ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے، کلیسیا میں اور مسیح یسوع میں پشت در پشت اور عبدالآباد اس کی تمجید ہوتی رہے، آمین۔ یہاں افسیوں 3 باب میں پولس رسول روحانی طور پر زیادہ پختہ بننے کے طریقے کی وضاحت کرتا ہے۔ ہمارے خدا کی محبت کو سمجھنے میں مدد کرنے کے لیے خدا سے مدد مانگنے کی ایک دعا کرنا دعا کی ایک ایسی قسم ہے جو ہماری روحوں کو مضبوط کرتی ہے۔ میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جب کبھی آپ دعا کریں تو اپنی دعا میں افسیوں 3 باب 14 سے 21 آیت میں جو کچھ لکھا ہے اس کو بھی بیان کرنا مت بھولیں۔ آخر میں یہ سب دعائیں کہاں جاتی ہیں؟ مکاشفہ کے مطابق جو یوحنا رسول نے دیکھا وہ سب خدا کے تخت کے آگے جاتی ہیں۔ آئیے مکاشفہ 8 باب 3 آیت پر نظر ڈالتے ہیں۔
ہم تمام موقعوں پر اور بلا ناغہ دعا کرتے ہیں۔ ہم خدا سے دعا کرتے ہیں کہ خدا کی محبت کو سمجھنے میں ہماری مدد کریں اور خوشخبری کے کلمات کی منادی کرنے کے لیے ہمیں دلیری دیں۔ یہ تمام دعائیں عود کا دھواں بنتی ہیں اور یہ سب خدا کے تخت کو جاتی ہیں۔ آئیے مکاشفہ 8 باب 3 آیت میں چلتے ہیں۔ پھر ایک اور فرشتہ سونے کا عود سوز لیے ہوئے آیا اور قربان گاہ کے اوپر کھڑا ہوا، اور اس کو بہت سا عود دیا گیا تاکہ سب مقدسوں کی دعاؤں کے ساتھ اس سنہری قربان گاہ پر چڑھائے جو تخت کے سامنے ہے۔ اور اس عود کا دھواں فرشتے کے ہاتھ سے مقدسوں کی دعاؤں کے ساتھ، اور وہ کہاں پہنچ گیا؟ خدا کے سامنے پہنچ گیا۔ کتاب مقدس ہمیں تعلیم دیتی ہے کہ ہماری دعائیں عود کے دھوئیں کے ساتھ اوپر خدا کے سامنے پہنچتی ہیں۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہمارے دعائیہ ہاتھ خدا کی نظر میں پاک ترین ہاتھ ہیں، اور یہ خوبصورت ترین اور عظیم ترین ہاتھ ہیں۔ اور وہ جگہ جہاں ایک دعا کرنے والا شخص بیٹھتا ہے اس دنیا میں عظیم ترین نشست ہوگی، اور وہ جگہ جہاں ایک دعا کرنے والا شخص بیٹھتا ہے دنیا میں بلند ترین نشست ہوگی۔ پس خدا سے دعا کرنے میں نہ ہچکچائیں، بلکہ ہمیشہ باپ اور ماں سے دعا کریں۔ تب آپ کی دعائیں جو آپ پینتیکست کے 10 دنوں کے دعائیہ ہفتے میں آسمان پر جانے کے دن سے لے کر پینتیکست تک کرتے ہیں، آسمان پر اور خدا کے تخت تک پہنچ سکتی ہیں، اور آپ خدا سے جوابات اور آخری بارش کے روح القدس کو کثرت سے حاصل کریں گے۔ ایسا کر کے ہم سب کو ضرور خدا کے متعلق گواہی دینی چاہیے، جس سے بھی ہم ملیں، اور خدا کے گواہوں کے طور پر اپنے مشن کو انجام تک پہنچانا چاہیے۔ بس آئیے ہم خدا سے اور مانگیں اور ان کو اور زیادہ ڈھونڈیں، اور آسمانی دروازے کو اور زیادہ کھٹکھٹائیں۔ میں اپنی آسمانی ماں کا شکر ادا کرنا چاہوں گا جو اس وقت بھی اپنے فرزندوں کی روحوں کے تحفظ اور نجات کے لیے روزہ رکھ کر دعا کر رہی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب عظیم آسمانی فرزند بنیں گے جو ہمارے باپ اور ماں کو خوش کر سکتے ہیں۔ تمام آسمانی خاندان کے اراکین، آئیے ہم اپنے باپ اور ماں کو نا امید نہ کریں۔ اس شام ہم نے خدا کے کلام کا مطالعہ عنوان دعائیہ دل اور دعائیہ ہاتھ کے تحت کیا ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔